बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा अजीज़ अस्सलाम वालेकुम। जिस महल्ले में मैं रहता हूँ, हमारा एक मस्जिद का साथी 50 के लगभग के है। उसका एक बेटा है 22-25 साल का। बस ये 2 फर्द है घर में, बाकी बच्चियाँ हैं। उसने अपने रोज़गार के लिए किस्तों से एक रक्षा ख़रीदा। जो किस्तों से ख़रीदी जाती है तो वो डबल कीमत पे होती है, तो उसका कीमत तब 5 लाख। तो वो थोड़ा थोड़ा किस्त देता रहा, आधे तक पैसे पहुंच गए। और वो दिन रात, दिन को उसका बच्चा चलाता था, फिर असर के बाद जो उसका वालिद चलाता था रक्षा। और सब उतने महंगाई के बावजूद और इतने पेट्रोल महंगा होने के बावजूद बस उसका कुछ ना कुछ गुजारा होता, और किस्त भी वो किसी न किसी तरीके से पूरा करता। कि कल परसों जो है वो रास्ते में उसको पकड़ करके जीटी रोड पे उसके साथ बैठे। फिर तो उसको कहा कि साइड पे खड़ा करो, पिस्टल निकाला कि उतरो। मोबाइल भी ले लिया, जो कुछ उसमें दिन की कमाई थी वो भी ले ली, और उधर साइड पे खड़ा किया कि इधर खड़े रहो। और जो जीटी रोड के साइड पे 2 बैठे थे वो उठ के आए और वो रक्षा ले गए। जब तकरीबन 1 घंटा गुजर गया, जब वो अपनी जगह पे महफूज पहुँचे, उनको ने कॉल किया कि भाई इसको छोड़ो। तो हम तो चलो ये भी शुक्र करते हैं कि उसको मारा नहीं, और इसने कोई आगे पीछे हरकत करता तो उसको मार भी जाती, चली जाती। अभी वो इतना परेशान है, उसका रिज़्क़ का ज़रिया छिन गया। ये क्या है? ये बदअमनी का और ये जुल्म का बाज़ार गर्म है। लोग बेरोज़गार हैं, खाने को नहीं मिलता, जिनको मिलता है उनसे छीन लिया जाता है। तो बात अभी बहुत मुश्किल हो गई। अभी मस्जिद में वो गरीब परेशान। बाकी जो अभी वो किसके पीछे फिरता है, उसकी बीवी कहता है वो फलानी जगह जो किताब देखता है, फलाना, वो और पैसे मार रहे हैं। ओ भाई, किताबों से कुछ नहीं होता। फिर मैंने उसको कहा कि जो तुम्हारा मोबाइल ले गया है, ये जिसका सिम है फ्रेंचाइज में जाओ, और उसको पैसे थोड़े बहुत जितने लोगों के देते हों, जो झूठ मूठ के मौलवी बने हैं, ये करेंगे वो करेंगे, छोड़ो उसको। तो वो तुम्हें कोई ना कोई उसका लोकेशन बता देगा कि ये उसका नाम है। कोशिश करो पुलिस के पास जाके, पुलिस को क्या तकलीफ़ है, वो बहुत से कामों में लगे हैं, वो इसमें कोई किसी का मदद नहीं करते। तो जब ये गुर्बत आती है, गरीबी आती है, तो ये बुराई का रास्ता आसान कर लेते हैं, कुफ्र का रास्ता आसान कर लेते हैं, और फिर वो काम करते हैं जिससे उनको पैसे मिले। औरतें ज़नाकारी करती है पैसे कमाने के लिए, क्या करें। मर्द जो है वह डाके डालते हैं, वो चोरी चकारे करते हैं, लोगों को मारते हैं, लोगों को अगवा करते हैं। खुद जो है जिसके पास पैसे नहीं है वो अपने बच्चों तक को बेच देते हैं, रोज़ाना हम अखबारों में देखते हैं। और फिर लोगों के बच्चियों को अगवा करके उसको लाहौर और वहाँ बेचते हैं। सारी ज़िंदगी के लिए वो लोग उसके पीछे फिरते रहते हैं। तो ये अभी ये भी नहीं रहा, किसी चीज़ को भी नहीं छोड़ा। अभी कल परसों एक मदरसा है, मियाँ बीवी जो है वो दोनों आलिम है। मियाँ का जो है बर मस्जिद में मदरसा है, बच्चे पढ़ते हैं। बीवी का घर में, वो भी आलिम है। घर में 2 औरतें आईं, आती रहती हैं। अभी बड़े बड़े गाँव हैं, किसको क्या पता है कहाँ की है। उन्होंने कहा कि हमने 2 बच्चियों को आपके पास दाखिल कराना है, तो आप दाखिला क्या लेते हैं। उन्होंने कहा, वो मदरसे की आलिमा जो थी, उसने कहा हम तो 500 रुपये दाखिला के लेते हैं, और फिर आगे वो पढ़ लेती हैं। बस इतनी सी है ताकि जो इल्म की भी तौक़ीर ना हो, जो चीज़ सस्ता हो या मुफ्त हो तो उसका कोई कदर नहीं करते। उन्होंने कहा ठीक है, तो अभी तो मैं बच्चियों को नहीं लेके आया, तो कल लेके आऊँगा। तो कितना, उन्होंने जेब से 5,000 का नोट निकाला कि इससे 1,000 काटो, 4,000 मुझे वापस दो। वो घर की औरत थी, घर में सारी बच्ची थी, सारे बैठे थे।
وہ گئی اندر سے 4,000 روپے نکال کے اس کو دے دیا، کہتے کل ہم بچے لے کے آئیں گے۔ جب وہ نوٹ جو تھا بازار کو لے گئے، دیکھا تو وہ دیسی یعنی نقلی تھا۔ ابھی مدرسوں کو لوگ چندہ دیتے ہیں، اس سے دین پھیلتا ہے، علم پھیلتا ہے، دنیا اور جہاں آخرت کی کامیابی اس سے ملتی ہے۔ اگر اس کو بھی کوئی نہیں چھوڑے گا تو پھر کون سی جگہ کو چھوڑیں گے؟ آپ خود اندازہ کریں۔ جب میں نے سنا، کانوں کو ہاتھ لگا رہا، یا اللہ، یہ وقت بھی آیا، ایسا وقت بھی ہوگا کہ کوئی مدرسے کو بھی لوٹے گا، یہ بھی کوئی نہیں چھوڑے گا۔ مسجدوں کو ہم نے پہلے دیکھا تھا کہ اسے لوگ پنکھے اتارتے ہیں، اسے لوگ پانی کا موٹر اتارتے ہیں، کئی کیا کچھ نہیں کرتے، مگر مدرسے میں نہیں دیکھا۔ تو میرے سب لوگوں سے استدعا ہے کہ 5,000 کا نوٹ میں بہت بڑا گھپلہ ہے، اور ان لوگوں کو بھی میری استدعا ہے، اگر انہوں نے میری یہ ویلاگ سنا، جہاں پیسے نقدی میں زیادہ ملتے ہیں، کوئی رشوت ہے، کوئی بڑا کاروبار ہے، کوئی بڑا پیمنٹ ہے، اور وہ بینک کے ذریعے نہیں ہے، کیونکہ وہاں بھی وہ ٹیکس کا چکر ہے، مصیبت ہے، تو وہاں یہ 5,000 کے نوٹ بہت چلتے ہیں، وہاں زبردست، بس وہ ان کو پتہ ہے کہ یہ تو دوبارہ پوچھے گا نہیں، اور بس اندھیر نگری ہے۔ تو یہ کفر جو ہے نا، غربت، مسکینی، پریشانی، مفلسی، یہ کفر کا راستہ بہت آسان کرتے ہیں۔ یہ اپنے آپ کو بھی عذاب میں ڈالتے ہیں، آخرت کے عذاب۔ دنیا میں اگر پھنس گئے، کسی نے گولی ماری، چلا گیا، بے عزتی بھی ہوئی، برکت بھی نہیں ہوتا، اور دوسروں کو گھروں کو لوٹتے ہیں، ویران کرتے ہیں۔ ابھی وہ رکشے والا جو میں نے بات کی، وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتے ہیں میری تو آدھی پیسے رہتے ہیں، وہ میں کہاں سے دوں گا، کماؤں گا کہاں سے، گھر میں کھانے کے لیے کہاں سے لاؤں گا۔ وہ اتنا پریشان روتا پیٹتا ہے، کوئی مدد کرنے والا نہیں، کوئی مدد کرنے والا نہیں بغیر اللہ کے۔ بس بھائی، اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں ان لوگوں سے چھٹکارا دے جو ظلم کرتے ہیں، خواہ وہ سامنے کرتے ہیں، خواہ حکومت میں بیٹھ کے کرتے ہیں، خواہ حکومت کی کرسیوں پہ بیٹھ کے کرتے ہیں، خواہ ان کے ہاتھ میں قلم ہے، ان کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے، ان کے طاقت جو ہے، کرسی میں طاقت ہے، اس میں کرتا ہے۔ اللہ ان کو تباہ و برباد کرے۔ ان کا جو زور چلتا ہے، ان کو زور کو اللہ تعالیٰ اپنے زور سے توڑے، اس پہ قہر نازل کرے، ان سے مسکینوں غریبوں کو نجات دے، اور جو ملک کا حال جس نے کیا اور جس حال میں ابھی ملک ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی رسوا ذلیل کرے۔ جیسے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، سب سے بے غیرت لوگ ہمارے اشرافیہ ہیں۔ ان کو گالی سے کچھ نہیں، ان کو بددعا سے کچھ نہیں، ان کو جو مرضی اس کو کہو، اس سے ان کو کچھ نہیں۔ بس ان نے دنیا کو منتخب کیا، دنیا کا فائدہ اور دنیا کا دولت ان کے لیے سب کچھ ہے۔ وہ اللہ کو بھول چکے ہیں، وہ آخرت کو بھول چکے ہیں، اور روز محشر کو بھول چکے ہیں، اللہ کے انصاف کو بھول چکے ہیں۔ وہ اس کو یہ پتہ نہیں کہ اللہ ہر وقت دیکھ رہا ہے، اور یہ ظلم کا جو بازار ان نے گرم کیا ہے، یہ ایک دن ختم ہونے والا ہے۔ اور یہ نہ چنگیز خان رہا، نہ اس کی چنگیزی رہی، بس یہاں ان کی بھی نہیں رہی۔ وما علینا الا البلاغ۔